इंतहाई वाजिबुल एहतराम रूह रवाए मजलिस सरताज मजलिस मोहतरम अल मकाम जनाब फैज़ुर्रहमान मोहम्मदी साहिब दामद फ़यूज़ुहुम स्टेज बांधे मौजूद जय्यद हज़रात उलमाए किराम दलतरा गले मशरानो बुज़ुर्गानो ज़वानानो रुणो अज़ीज़ तलबाए किरामो यकीनन टोन वड़ांदे दज़रद कुमिनाम दगा मजलिस ज़िम्मेदारानो ता ज़रद कुमिना खिराज तासीन पेश कोम चिदई दुमर खैस्ता रूहानी ईमानी विजदानी मजलिस और महफिल सजाओ कल औ कम मिशन औ काज लपारा नन मंग औ तासु रा जमा करियू आगा द अखपल उन्वान औ द नामे नवाज़े दे तहफ़्फ़ुज़ कुरान कमेटी औ तहफ़्फ़ुज़ कुरान कॉन्फ्रेंस ज़िदावेम नन द कम कुरान करीम द कम किताब द तहफ़्फ़ुज़ नन मंग अवतासु खबर कौ द कम कुरान तहफ़्फ़ुज़ लपारा नन दगा तहफ़्फ़ुज़ कुरान कमेटी अखपल किरदार अदा कई द मंग लपारा डेर लोई यो द एजाज खबर अदा दा से नदा जबद कुरान तहफ़्फ़ुज़ नकोम कुरान बगैर महफूजा पातिशी दा से नदा ज़दा कुरान करीम द औरा को एहतराम नकोम अगब बे एहतराम पातिशी बल्कि कायनात रब पखपला ऐलान फरमाइल इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून दा कलाम दा किताब दा कुरान कायनात रब पखपला नाजिल कल और कायनात रब दगा किताब हिफाजत जिम्मेदारी पखपला वागस्तल जे तहफ़्फ़ुज़ कम ने कोम रब ब्याम कई जे एहतराम कोम न कोम रब आला किताब ब्याम जोड़ कल ज कन्नन दगा किताब द तहफ़्फ़ुज़ और तक़द्दुस ला ओ जंगेगम या उन जंगेगम लेकिन कायनात रब दी किताब अदब ददे एहतराम तोल कायनात तपखपला उखोदल ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून नल पर दुनिया के अरियो किताब रवाला फिजिक्स रवाला बेउदसा रवाला इंग्लिश रवाला बेउदसा रवाला साइंस किताब रवाला बेउदसा रवाला हिस्ट्री किताब रवाला बेउदसा रवाला रियाजी किताब रवाला बेउदसा रवाला द दुनिया किताबुना उचत गई द स्कूल किताबुना उचत गई स्टूडेंट कॉलेज वाला स्कूल वाला यूनिवर्सिटी वाला शहर पासी ओदस न कई लेकिन बस्ता उचत की स्तर के मगी और ब्या कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी तरवान दे और सेदल बस्ता कुलाव कल किताबुना रवा गस्तल स्टडी आगाज कई लगिया दे लेकिन दगा किताब कुरान अजमत समझ काम दे आगा परवरदिगार पखपल ऐलान फरमायल चे कलम दा किताब कुरान रालई बाउदस पाक हालत के रालई लगतूल वही करा सुभान अल्लाह द कुरान आशिकान लगू चाहता वासरा द चा पजल की द कुरान अदब दिया उचाता वासरा द चा पजल की द किताब एहतराम दिया लगू चाहता वासरा तासु की सोक द कुरान कारियान दिया लगू चाहता वासरा तासु की सोक द कुरान हाफिजान दिया आगा उस लगू चाहता वासरा नचे नन दासी किताब चिदा आगे अदब जकोम एहतराम जकोम तकद्दुस द आगे ख्याल जसातम बाउदस जरालम अदीवान मोहतरम हिफाजत जकोम नो दे के जमा सकमाल रे रब को पखपला उसूल वजा कल कायनात रब
چې د یو شي حفاظت ذمہداری په خپله والي زدا ویم بیا یو بېمان را پاسي د قرآن دشمن را پاسي د احادیثو دشمن را پاسي محبوب پیغمبر عقیدہ ختم نبوت دشمن را پاسي د صحابه د عزت د ناموس دشمن را پاسي نو کائنات رب بیا آغا بند اخپل انجام تم پخپل رسائی لگیا دے او داغی واضح ثبوت دا دے مدین پسوات کے دا دغا قرآن کریم پشان کے گستاخی چاوکل عزیزان محترم بیا قدرت پخپل اخپل کارو کل نہ فوج نہ کار واغستل نہ پولیس نہ کار واغستل نہ سیکیورٹی ایجنسیانو نہ کار واغستل کائنات رب چکلا دا قرآن دفاع کولو باندے راشی نو آغا پروردگار دا قرآن عاشقانو نا پخپلا کار آلی لگیا دے آغا پروردگار کار آغستو باندے راشی دا قرآن کریم پا تحفظ باندے راشی زدہ بیم راشیو گو رئی کلا دا قرآن کریم آغا امریکہ کے دا امریکی چرچنو بہر پروڑنو باندے دا قرآن اس وزول شول کلا دا قرآن کریم آغا نیوزی لینڈ کے عزیزان محترم اس وزول شول نل پا کائنات کی یو کتاب بم تاسو دا دمرا مظلوم اخکار نشی سمرا کائنات کے مظلوم کتاب قرآن موجود دے نہ انگلش چاوس ودو نہ ریاضی چاوس ودو نہ سائنس کتاب چاوس ودو نہ عزیزان محترم پتی دنیا کے چاہ فزکس کیمسٹری بایولوجی زولوجی لا دا ہسٹری کتاب چاوس ودو عرب ایمان را پاسی قرآن سوزائی لگیا دے او چکلا سوک دا محبوب پیغمبر پشان کے گستاخی کئی نہ میڈیا باندے یلغار جوڑ شی نہ جناب ذرا معلوم تو کرو یہ پاگل تو نہیں تھا معوف العقل تو نہیں تھا سو قرآن اس وزی وہی لگ تحقیق کئی آبزرویشن کئی لیوانے خونو پاگل خونو مالا سنگا لیوانے پاگل لے نہ پا مور وردی نہ پا پلار وردی نہ پا رور وردی نہ پا خضو وردی نہ پا انگلش کتاب وردی نہ دا ہسٹری پا کتاب وردی نہ پا کور کے موجود ماسوت علم کتاب سوزی دا لیوانے چیڑا پاسی یا قرآن سوزی یا دا محبوب پیغمبر پشان کے گستاخی کئی لگی آدے دا سنگا لیوانے دے ام پا یو قرآن پوئی گو پا حدیثو او دا محبوب پیغمبر پا عشق او ناموس او ملتا حملے کئی نازیدان محترم دا آغا قوتنا چے سوک دا قرآن دشمن آغا قرآن چے کم محبوب پیغمبر باندے نازل شول رحمت دو عالم جان دو عالم شفیع دو عالم امام الانبیاء سید الانبیاء شافع محشر ساقی کوثر محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن نل دغا تحفظ قرآن کمیٹے دغا دستور لاندے منشور لاندے پروگرام لاندے سٹیج پر بنیاد دا کانفرنس پر بنیاد اعلان کو ماں انشاءاللہ مومن مسلمان عقیدہ ختم نبوت دفاع بم کئی نامو سے صحابہ دفاع بم کئی نامو سے اہل بیت دفاع بم کئی اور انشاءاللہ منگا پل زاننا بقربان کو لیکن دا قرآن تحفظ بم کو انشاءاللہ والعزیز دونوں انشاءاللہ اچھا آواز سرو انشاءاللہ اللہ اکبر کبیرہ عزیزان محترم منگ نن مدرسے وارثان نن منگ دا جماعت وارثان نن منگ دا آغا انبیاء وارثان نن منگ دا قرآن عاشقان نن منگ دا محبوب پیغمبر عاشقان صحابہ اہل بیت عاشقان او زدہ ویم چکلا عاشقان آغا محبوب پیغمبر موجودی عاشقان دا قرآن موجودی انشاءاللہ خبرہ اماغ بھئی او آخری خبر دا قوم عزیزان محترم دغا قرآن دا حقانیت سدلیل کے دیشی دنیا و قتل چی آغا پادری را پاسدل او پادری داو کل انجیل کتاب رشتون کے کتاب دے قرآن دروح جنوں کتاب دے قرآن زان نہ جوڑ کر کتاب دے قرآن نبی زان نہ جوڑ کر قرآن صحابہ
सहाबा जान न जोड़ कल कुरान अहले बैत जान न जोड़ कल दा कलामुल्लाह न दे आगा पादरी चैलेंज नवर कई और कुरान लवर कई मोमिन लवर कई मुसलमान ला चैलेंज वर कई आगा दौड़ के हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह मौजूद दे मोमिनान रालल मुसलमानान रालल द कुरान आशिकान रालल हजरत आज पादरी उठा है ऐलान करता है कुरान झूठी किताब है कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है कुरान हक की किताब नहीं है आगा शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी उवेल क्या कहते हो आगा मोमिनान उवेल हजरत हम नहीं कहते हैं एक पादरी दावा करता है वो पादरी कहता है मैं अपनी इंजील को लाता हूं तुम अपने किताब कुरान को लेकर आओ दोनों मैदान में आते हैं आग लगाते हैं मैं अपनी इंजील को आग में फेंकता हूं तुम अपने कुरान को आग में फेंको जो हक वाली किताब होगी वो बच जाएगी जो बातिल किताब होगी जल जाएगी हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह जवाब वरकल लेवनियान खुने और मुसलमानानो पागलान खुने तासु सवाए ज़खपल्ला सुनो सरा कुरान वालम अखपल्ला सुनो सरा कुरान करीम और तलरकम नशी के दे जदा कुरान तक बेहुरमती नशम बर्दाश्त को ले मोमिनान उवेल मुसलमानान उवेल जज्बात उवेल शाह साहब तो पैसा कार्य पैसा बस टिकदा दिन पैसा इस्लाम पैसा उलमा पैसा मावर का वही जवाब मराज़ी मैदान था सबा रब लबा पखपला जवाब वर का वही शाह साहब आगा जरगरा इशारा कल सुनो सुनो मेरी बात सुनो फैसला नहीं हुआ है जाओ उस पादरी को जो कुरान को चैलेंज करता है कि कल फैसला मैदान के अंदर मैदान में होगा पूरे खित्ते के अवाम के सामने होगा अल्लाहु अकबर कबीरा दुए मोरज मैदान लगे दल हजरत शाह अब्दुल अजीज रादल आगा पादरी रादल दुनिया व नारदा द कुरान सब फैसला बकीगी हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह आगा पादरी तो वेल पादरी क्या कहता है आगा पादरी ब्याह चैलेंज कल मेरी किताब इंजील सच्ची है कुरान झूठा है आओ आग में फेंको जिसकी सच्ची होगी बच जाएगी झूठी होगी जल जाएगी हजरत शाह अब्दुल अजीज फरमाल ये तो नहीं हो सकता मैं इस किताब को कुरान को कलामुल्लाह को अपने हाथों से आग में नहीं फेंक सकता हूँ पादरी पचगोश हो खुशालश वल जश्न मनावल बस बात खत्म हो गई आप शिकस्त खा गए आपका कुरान शिकस्त खा गया शाह अब्दुल अजीज फरमाए सबर कर अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई आग लगेगी जलाई जाएगी जरूर लगेगी इसी मैदान में लगेगी लेकिन पादरी सुनना तू ये इंजील अपने सीने से लगा मैं अपना कुरान अपने सीने से लगाऊंगा तू भी आग में छलांग लगा मैं भी आग में छलांग लगाऊंगा जो झूठा होगा वो जल जाएगा जो सच्चा होगा बच जाएगा चेकला हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह दा खबर करे दा तम किताब सीने से लगावा जम कुरान सीने से लगो तम पर क्यों दांगा जम पर के दागम मैदान की बप्पा लगी तो चेकला शाहजीदा खबर हो कल आगा पादरी इंजिल पर बड़ा कल और मंडी हुआ खल को राटीन कल पादरी से उस चरता मंडे हुए उधर का मैदान के लत्तोप का पता बदू लगी आगा पादरी पर मंडू मंडू वेल ओ लोगों मैंने इंजील को केमिकल लगाया था अपनी जान को कोई केमिकल नहीं लगाया हुआ आया माँ हो बदे कुरान अखबर इंजील बांधे केमिकल लगो दा बस वजे दो ना खुमाना गलती से माँ पजान बांधे केमिकल नो मगर जम बच्चे वे लिहाजा बाकी तबाके गम हर दौर के कुरान चैलेंज करे शवे दे हर दौर के द कुरान दुश्मन मैदान तरा गले दे लेकिन अदीवान मोहतरम रब ऐलान फरमाए इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून जे हिफाजत को ने कोम अगर रब पखपल हिफाजत गई आओ
कि जबदगा जद्दोजहद के कार खैर के सवाब के दे मिशन के शामिल शुम नो सबा कयामत पोरस द कुरान मुहाफिजीनो फेरस के जमुंगा नामा को वराशी का नाम। नारे तकबीर। अजमत कुरान फर जान भी कुर्बान है। अजमत कुरान फर, अजमत कुरान फर। नारे तकबीर। नो अदीदान मोहतरम, वसअते दिल है बहुत, वसअते सेहरा कम है, इसीलिए मुझको तड़पने की तमन्ना कम है। बयान में न दे करे झलकियाल में खाली पेश कल माता एहसास दे अकाबिरीन स्टेज बांधे नाज दी बस दायो 10 मिनट माता मिलाओ सुवल अखबल इस्तात और अखबल जज्बे मुताबिक यो सो खबरी में उकल, लेकिन जिता सुदा दा पैगाम दर कोम दर सर दर कोम नन दगा कमेटी दगा मरगरी दगा नुमाइंदगान चिकम द कुरान करीम द तहफ़्फ़ुज़ ला अखबल जान अखबल माल अखबल टाइम अरसे पेश करी दी नो ब्या बकार दा दगा मुअज़्ज़ज़ मिशन के दगा फिक्री मिशन के नजरियाती मिशन के अकीदी मिशन के मसलकी मिशन के और ईमानी मिशन के मंग दे मलगरों सरा मरस्तों को मुख्तलिफ अजलाउना नुमाइंदगान बकार दी, मुख्तलिफ अजलाउना जिम्मेदारान बकार दी। नंतासु तुमरा गणश मेर तादाद के रालई अखपल वॉलंटियरली राशई अखपल नामा खिदमत ला पारा दईस रौली कई अखपल जिले नौली कई और द कुरान खादिमान और आशिकान पफेरस के अखपल नामौली कई। मतालिब है बहुत वक्ते दुआ कुछ कह नहीं सकता, मतालिब है बहुत वक्ते दुआ कुछ कह नहीं सकता। इलाही फजल कर, इलाही फजल कर, इलाही फजल कर, इसके सिवा कुछ कह नहीं सकता। इलाही ये तौफीक हमको अता हो, करे काम वो जिसमें तेरी रजा हो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल